जबरदस्त बात कही। लौ कान ली इब्न आदम वादियान मिन मालिन लतुबग़ा सालिसा, इब्न आदम के पास अगर सोने और चांदी के भरे हुए दो गोदाम भी हो, दो जंगल भी हो, फिर भी उसका पेट नहीं भर सकता, वो तीसरे की ख्वाहिश करेगा। गोदाम भी हो, दो जंगल भी हो, फिर भी उसका पेट नहीं भर सकता, वो तीसरे की ख्वाहिश करेगा, वो तीसरे की चाहत करेगा, वो तीसरे की आरजू करेगा, वो तीसरा मांगने की कोशिश करेगा, तीसरा हो जाए तो चौथे की ख्वाहिश करेगा। फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यहरमु इब्नु आदम व यशिब्बु मिन हुस्नतान, आदमी तो बूढ़ा होता जाता है लेकिन उसकी दो ख्वाहिशें जवान होती जाती हैं। यहरमु इब्नु आदम, आदमी तो बूढ़ा होता जाता है, व यशिब्बु मिन हुस्नतान, और उसकी दो ख्वाहिशें ऐसी हैं जो जवान होती जाती हैं। दो ख्वाहिशें कभी नहीं उसकी मिटती। आदमी बुढ़ापे की दहलीज पर कब्र पे पैर लटका चुका है, मरने वाला है, लेकिन उसकी दो ख्वाहिशें जवान हो जाती हैं। कौन? अल हिर्सु अलल माल, आखिरी वक्त तक वो माल की हिर्स करता रहेगा, मालो दौलत को चाहता रहेगा, माल की हिर्स उसकी बढ़ती रहेगी। वल हिर्सु अलल उम्र, और वो चाहेगा कि मैं 2 साल और जिंदा रह लूं, 1 साल और जिंदा रह लूं, 1 साल और जिंदा रह लूं, यानी उसकी उम्र में लालच बढ़ती जाएगी कि मैं 1 साल और रह लूं, 2 साल और जिंदा रह लूं, 4 साल और जिंदा रह लूं। आदमी बुढ़ापा में शिकार है, बुढ़ापे को पहुंचता जाता है, लेकिन उसकी दो चीजें जवान होती चली जाती हैं, मालो दौलत की हिर्स और उम्र की लालच, ये बढ़ती जाती है। ये दुनिया की मिसाल है। मेरे भाइयों, दुनिया को जरूरत के तहत इस्तेमाल करो। और उसकी एक मिसाल मैं आपको दे दूं, समझा दूं आपको। आप घर बनाते हैं, आपने बहुत पैसा कमाया, मेहनत की, सऊदी गए, दुबई गए, गल्फ से लेके आए, अब आपका क्या अच्छे दिन शुरू, अब आप मकान बना रहे, बेहतरीन मकान। मकान बनाना बुरा नहीं है, बनाइए, अच्छे से अच्छा मकान बनाइए, अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए। जब आप मकान बनाते हैं तो उसमें अपने बच्चों का रूम अलग बनाते हैं। अच्छी तरीके से जब आप मकान बनाएंगे तो आप अपना और अपनी बीवी का रूम अलग बनाएंगे, अपने बच्चों का रूम अलग बनाएंगे। बच्चों की शादी होगी, शादी के बाद बहू कहाँ आएगी, उसका रूम आप अलग बनाएंगे। उसी रूम के अंदर एक डाइनिंग हॉल भी बनाएंगे, हम खाने का अलग रूम बनाएंगे, उस पर टेबल और चेयर रख देंगे। ये डाइनिंग रूम है, ये खाने का, यहाँ खाना खाया जाएगा। और उसी रूम के अंदर, उसी कमरे को, उसी जब घर को बनाएंगे आप, तो उसी कमरे के अंदर आप एक गेस्ट रूम भी बनाएंगे, मेहमान खाना भी बनाएंगे कि बाहर से हमारे जब गेस्ट आएंगे, मेहमान आएंगे, तो उनको सेपरेट एक रूम होना चाहिए। आप ये सब चीजें बनाएंगे। बताइए ये सब होता है या नहीं होता है? जब आप ये सारी चीजें बनाते हैं तो आप घर बनाते वक्त इस चीज का भी ख्याल रखते हैं कि घर के किसी कोने में टॉयलेट भी बनाया जाए, बाथरूम भी बनाया जाए, इसलिए कि टॉयलेट, पेशाब और पैखाना भी हमारी जिंदगी का एक हिस्सा है, हमको जरूरत के तहत इधर भी जाना है। आप टॉयलेट भी बनाते हैं और बाथरूम भी बनाते हैं। बाथरूम भी हमारे घर का एक हिस्सा है, घर की एक जरूरत है, लेकिन उस टॉयलेट को और उस बाथरूम को आप जरूरत के तहत इस्तेमाल करते हैं, हर वक्त नहीं जाते। क्या कोई ऐसा आदमी है जो 24 घंटे बाथरूम में बैठा होता हो? मुझे बताइए, क्या कोई ऐसा आदमी है जो बाथरूम के अंदर 5-6 घंटा रहकर आराम करता हो? कोई नहीं मिलेगा। बाथरूम में दिल नहीं लगता उसका, गया, जल्दी से फारिग हुआ, हाथ धोया और बाहर, लेकिन वो जरूरत का हिस्सा है। बहुत खूबसूरत बाथरूम बनाया आपने, संगे मरमर बिछाया है उसमें आपने, एग्जिट फैन लगाया है ताकि यहाँ पसीना न निकले। हम बटन दबाते हो, गर्मी उसकी बाहर निकल जाती है, आपको बाथरूम में गर्मी भी नहीं लगती, लेकिन इसके बावजूद उस बाथरूम में आप 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट से ज्यादा आप बाथरूम को इस्तेमाल नहीं करते हो। क्यों? वो तो खूबसूरत है, अच्छा है, आपके घर बना है, 1-1.5 लाख रुपए आपने बाथरूम पे खर्च किया है, लेकिन फिर भी आप उसको उतना वक्त नहीं देते हो। क्यों? क्योंकि उससे आपका दिल नहीं लगा है। जरूरत पूरी करते हैं आप उससे, जरूरत के तहत इस्तेमाल भी करते हैं आप उसे, लेकिन वो आपके दिल में नहीं बैठा है, आपको उससे मोहब्बत नहीं है कि उससे दिल लगा हुआ हो। आप एसी रूम में रहेंगे, आप
कूलर वाले रूम में ही रहेंगे, आप उसी रूम में रहेंगे जिसको आपने अपने सोने के लिए बनाया है, क्योंकि उससे आपका दिल लगा हुआ है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, ये दुनिया एक बाथरूम और टॉयलेट की तरह है। इसको उतना ही इस्तेमाल करिए जितनी हमारी और आपकी जरूरत है। अगर जरूरत से ज्यादा आपने इसको अहमियत दी तो ये आपके ऊपर चढ़ जाएगी, और जब पानी कश्ती के ऊपर चढ़ता है तो कश्ती डूब जाती है। अगर दुनिया को हमने अपने ऊपर चढ़ाया तो ये दुनिया हमें खा जाएगी, ये दुनिया हमें बर्बाद कर देगी, ये दुनिया हमें तबाह कर देगी। आओ अपने मोहल्ले ही में ढूंढो, दूसरी जगह जाने की जरूरत नहीं है। पैसों की कमी नहीं है, एयर कंडीशन उनके घरों में लगा हुआ है, दुख उनके पास पलक झपकने के लिए भी नहीं आता है, पैसों की कमी नहीं है, बेहतर से बेहतर डॉक्टर से वो अपना इलाज कराते हैं, लेकिन डॉक्टर ने मना कर दिया है कि आप तेल की और तली हुई और भुनी हुई चीजें आप नहीं खा सकते हो। बताइए दुनिया आपके कौन से काम आ जाएगी? आपके पास 20,000 का बेहतरीन फिलिप्स का फ्रिज रखा है, लेकिन डॉक्टर ने मना कर दिया है कि आप फ्रिज का ठंडा पानी नहीं पी सकते हो। ये वही फ्रिज है जो आपने मेहनत की कमाई से खरीदा था, लेकिन आज फ्रिज का पानी पीने से आपको रोक दिया गया है। यही वही तेल की फ्राई आइटम है, फिश फ्राई, चिकन फ्राई, जो आपके सामने रखा हुआ है, लेकिन डॉक्टर ने मना कर दिया है कि आप ये चीजें नहीं खा सकते हैं। क्या है इस दुनिया की हैसियत? दुनिया एक साए की तरह है, दुनिया एक साए की तरह है। अगर आप इसकी तरफ मुंह करके भागेंगे तो जितनी तेज आप भागेंगे उससे दुगनी रफ्तार से ये साया भागेगा आपके पीछे पीछे। आप दुनिया को जितना चाहेंगे ये दुनिया कहेगी और साया हमारा इधर है। अगर हमने उस साये को अपने पीछे कर लिया और हम इधर भागना शुरू किए तो आप देखोगे ये साया मेरे पीछे पीछे भागेगा, अब हमारे आगे नहीं भागेगा। मेरे भाइयों, जब हम दुनिया से मुंह फेर लेंगे तो दुनिया मेरे पीछे पीछे भागेगी, और जब दुनिया से हम मुंह लगाएंगे तो दुनिया हमारे आगे आगे जाएगी। अब सोचो, हमें दुनिया से मुंह लगाना है या दुनिया से पीछा छुड़ाना है? अगर हम दुनिया को पीठ दिखाकर भागेंगे तो ये दुनिया भी मेरे पीछे पीछे भागेगी। और देख लो, जब हजरत उमर ने दुनिया से पीठ फेरा तो दुनिया उनके कदमों पे आके गिर रही है कि हम तुम्हारे लिए आए हुए हैं। वही भेड़ों बकरियों का चराने वाला वही उमर जो हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह के कत्ल के इरादे से निकलते हैं, लेकिन बाद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया को से नफरत की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको 22 लाख मुरब्बा मील का हाकिम वक्त और खलीफतुल मोमिनीन बना दिया। मेरे भाइयों, इस दुनिया से तुम जितने पीछे की तरफ भागोगे और दुनिया को अपने पीठ के पीछे करके भागोगे तो दुनिया तुम्हारे पीछे पीछे भागेगी। दुनिया को अपना गुलाम बनाओ, दुनिया के गुलाम मत बनो। दुनिया को अपना गुलाम बनाओ, दुनिया को अपने कदमों पे नचाओ, दुनिया के आगे मत नाचो। बहरीन से माल आया, हजरत अबू उबैदा इब्न अल जर्राह को बहरीन भेजा, जाओ जिजिया और टैक्स का माल लेकर आओ। जिजिया और टैक्स का माल लेकर आए, मदीना पहुंचे। मदीने के अंसारियों को पता चल गया कि आज तो माल आया है और बहुत सा माल आया है, आज हमें भी मिलेगा, तकसीम होगा। फजर की नमाज में मस्जिद पहले खचाखच भर गई। आ तो पहले से जाते हैं, लेकिन माल की लालच ने, बुखारी की रिवायत है, मस्जिद नबवी को खचाखच पहले से भर दिया। हजरत बिलाल अजान देते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाने के इरादे से जब मस्जिद में दाखिल होते हैं तो क्या देखते हैं कि मस्जिद आज पहले की बनिस्बत खचाखच पहले से भरी हुई है। आपने देखा, खुश हुए, मुस्कुराए, और मुस्कुराने के बाद आपने कहा शायद तुमने सुन लिया है कि हजरत अबू उबैदा टैक्स का और जिजिये का माल लेकर आए हैं। फरमाया हाँ। अल्लाह के नबी ने कहा खुश रहो, मिलेगा तुम्हें तुम्हारा हक, तुम्हें तुम्हारा हिस्सा मिलेगा। उसके बाद नमाज पढ़ाई, नमाज पढ़ाने के बाद सहाबा को उनका हक दिया, जो माल जितना बनता था तकसीम कर दिया। सहाबियों को उनका हिस्सा मिला, और जब सारे सहाबा को उनका हिस्सा दे दिया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। शाही मस्जिद के एक मिंबर पर बैठ खड़े होकर जो खुतबा दे रहा हूँ, जितने सुन रहे गौर से सुनिएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्फाज अदा किए उन लफ्जों पर गौर कीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सारे लोगों को माल तकसीम कर दिया, उसके बाद आपकी आंखों में आंसू आ गए। साहबा ने कहा अल्लाह के नबी आपकी आंखों में आंसू?
آپ رو رہے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مل فقر علیکم اخشا، مل فقر علیکم اخشا، مجھے اپنے انتقال کے بعد تمہاری فقیری کا ڈر نہیں ہے، مجھے اپنے انتقال کے بعد تمہاری غریبی کا ڈر نہیں ہے، میرے انتقال کے بعد تم فقیر ہو جاؤ گے، غریب ہو جاؤ گے، مجھے اس بات کا ڈر نہیں ہے۔ وَلَكِنِّي أَخْشَىٰ عَلَيْكُمْ أَن تُبْسِطَ الدُّنْيَا كَمَا بُسِطَتْ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، مجھے تو ڈر صرف اس بات کا ہے کہ میرے انتقال کے بعد یہ دنیا اتنی نہ پھیلا دی جائے، یہ دنیا اتنی کشادہ نہ کر دی جائے، یہ دنیا اتنا تمہارے پاس نہ آ جائے جتنا پہلے کے لوگوں پر آئی تھی، جیسے کہ تم سے پہلے کے لوگوں پر فراخ کر دی گئی تھی، کشادہ کر دی گئی تھی۔ تنافسوہا فتنافسوہا، بس تم اس دنیا کو حاصل کرنے کے چکر میں ایک دوسرے سے مقابلہ نہ کرنے لگو، اس دنیا کو پانے کے لیے تم ایک دوسرے سے ریس نہ لگانے لگو۔ آج لگ رہی ہے نا ریس، میرے پڑوسی کے پاس اتنا اچھا گھر ہے، اس سے اچھا ہمارے پاس ہونا چاہیے، میرا پڑوسی 20,000 کا بکرا لایا، ہم 25,000 کا لے کے آئیں گے، میرے فلاں مخالف کے پاس یہ ہے، ہمارے پاس اتنا ہونا چاہیے۔ ریس، تنافسوہا فتنافسوہا، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ دنیا کی محبت تمہیں ریس لگانے پر مجبور کر دے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کا شوق اور جذبہ تمہارے اندر پیدا ہو جائے، اس بات کا ڈر ہے مجھے۔ فَتُہْلِكُكُمْ کما اہلکتہم، بس یہ دنیا تمہیں ویسے ہلاک و برباد نہ کر دے جیسا کہ تم سے پہلے کے لوگوں کو ہلاک و برباد کر دیا۔ یہ اللہ کے رسول نے فرمایا۔ مال تو دیا، تقسیم کر دیا، ان کا حصہ تو ان کو دیا، تقسیم کر دیا، ان کو لے جاؤ، لیکن یہ بھی فرمایا مل فقر علیکم اخشا ولکنی اخشا علیکم ان تبسط الدنیا کما بسطت من کان قبلکم، مال لے جاؤ، مجھے ڈر اس بات کا نہیں ہے کہ میرے بعد تم فقیر ہو جاؤ گے، مجھے ڈر اس بات کا ہے کہ کہیں دنیا تمہارے قدموں پہ نہ ڈال دی جائے، کہیں دنیا نہ پھیلا دی جائے، کہیں دنیا وسیع نہ کر دی جائے، کہیں دنیا فراخ نہ کر دی جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ دنیا کے چکر میں تم ایک دوسرے سے ریس لگانے لگو دنیا کو حاصل کر دے گے۔ کرو اس دنیا کو، چاہو۔ ہم نے 3 مثالیں دی ہیں، ان پر غور کرو۔ پہلی مثال، دنیا پانی کی طرح ہے اور انسان کشتی کی طرح۔ اس مثال پر غور کریے گا۔ کشتی بغیر پانی کے نہیں چل سکتی، ہم اور آپ بھی بغیر دنیا کے نہیں رہ سکتے، یہ سچ ہے، لیکن اگر پانی کشتی کے اوپر آ گیا تو کشتی ڈوبتی ہے۔ اگر دنیا ہمارے اوپر حاوی ہو گئی تو ہمیں ہلاک ہونا ہے، ہمیں برباد ہونا ہے۔ قارون اور اس کا خزانہ آج بھی زمین میں دھس رہا ہے، اور اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت کی صبح تک دھستا رہے گا، اس کا خزانہ اس کے کام نہیں آیا۔ آج آپ 1 روپیہ بھی صدقہ کریں گے تو اللہ اس کی قدر کرے گا، اور موت کے وقت اگر آپ صدقہ کریں گے تو اس کی کوئی قدر نہیں، چاہے آپ 1 کروڑ روپیہ بھی صدقہ کریں۔ ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے۔ بیماری کے پتہ چلتے ہی علاج کرا لو، صحیح ہو سکتی ہے، بیماری پورے جسم میں اپنا اثر چھوڑ دے، اس کے بعد پھر کوئی دوا کام نہیں کر سکتی ہے۔ ابھی زندگی ہے، صدقہ و خیرات کر لو۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اتقوا النار، اتقوا النار، جہنم سے اپنے آپ کو بچاؤ، ولو بشق تمرۃ، کھجور کا ایک ٹکڑا بھی اگر ہو تو اس کو بھی صدقہ کر کے اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ۔ کھجور نہیں کھا، کھجور کا ٹکڑا بھی ہو تو اس کو بھی صدقہ کر کے اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ۔ آج کھجور کا ٹکڑا بھی کسی غریب کو کھلاؤ گے تو اس کا ثواب نامہ اعمال میں لکھا جائے گا، تمہارے نامہ اعمال میں درج ہوگا، اور مرتے وقت جب یقین ہو گیا کہ اب ہم نہیں بچیں گے، کینسر ہو گیا، اب اس بیماری میں ہمارا کوئی علاج نہیں ہے، اب اس کا آخری علاج موت ہے، اب کوئی راستہ نہیں ہے، اب ہماری دونوں کڈنیاں بیکار اور فیل ہو چکی ہیں، اب ہم بالکل مرنے کے دانے پر اب نہیں بچیں گے، اب ایسے موقع پر اگر 1 کروڑ بھی صدقہ کرو گے تو کوئی کام کا نہیں۔ اللہ لالچی ہے،
اللہ کو لالچ دے رہے ہو؟ یہ 1 کروڑ کا مالک تو اس نے تم کو بنایا ہے، آج تم اس کی امانت اس کو دے رہے ہو، وہ لالچی ہے؟ ہر چیز وقت پر اچھی لگتی ہے، یہ وقت ہے صدقہ و خیرات کرنے کا، اس وقت کے آنے سے پہلے انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت، اللہ نے کہا اس وقت کے آنے سے پہلے اور موت کے آنے سے پہلے خرچ کر لو۔ میرے پیارے ساتھیوں، میرا موضوع پورا نہیں ہوا ہے، دنیا کے سلسلے میں ابھی اور بھی بہت سی کچھ باتیں ہمیں آپ کے سامنے رکھنا تھی جو ہم نہیں رکھ پائے ہیں۔ اگلا جمعہ تو مجھے برہان پور میں پڑھانا ہے مدھیہ پردیش میں، اور اس کے بعد والا جمعہ ہمیں میرٹھ میں پڑھانا ہے، اس کے بعد پھر کبھی جب یہاں آئیں گے تو جہاں سے ہم چھوڑ رہے ہیں وہیں سے ہم آگے بڑھیں گے اور پھر ہم اپنی بات کو آگے بڑھائیں گے۔ ابھی دنیا کے اوپر ابھی مزید کچھ واقعات باقی رہ گئے ہیں جو ہم بعد میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اتنی سی بات میں آپ کو بتا دوں، میری پوری تقریر کا لب لباب یہ ہے کہ دنیا چھوڑنے کے لیے میں نے نہیں کہا ہے، میں نے یہ کہا ہے دنیا کو ضرورت کے تحت استعمال کرو، دنیا کو اپنا غلام بناؤ، دنیا کے غلام مت بنو۔ دنیا کو ضرورت کے تحت استعمال کرو گے، اگر دنیا کو اپنے سر کے اوپر لا دو گے تو ڈوب جاؤ گے، ہلاک ہو جاؤ گے، برباد ہو جاؤ گے، تباہ ہو جاؤ گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بار الہ تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ اے اللہ دنیا سے ہم کو ضرورت کے تحت فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ آخرت کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے۔ الہ العالمین ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے۔ جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام پہ زندہ رکھنا، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا۔ وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔